अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़्ल-ओ करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे पैदा फरमाया और पैदा होने का ये फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह फ़ख्र अरश के अंबिया निकला, मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें कुरान जैसी नेमत से वाबस्ता फरमाया, औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया, तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। इंशाअल्लाह आज हम जो अल्लाह की मर्ज़ी क्या है, हमने देखा पिछले लेक्चर में कि अल्लाह की मर्ज़ी क्या है, इस्लाम, ईमान और एहसान। हमने पिछले लेक्चर में क्या देखा कि इस्लाम के माने क्या है। आज हम इंशाअल्लाह ईमान क्या है वो जानने की कोशिश करेंगे। ईमान के माने औलिया अल्लाह फरमाते हैं ईमान के माने क्या है? जानना। क्या जानना? हमने इस्लाम में क्या देखा? इस्लाम के माने क्या है? मानना। क्या मानना, कैसा मानना? अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया उसे मानना। और कैसा मानना? बिला चूचरा इताअत के लिए गर्दन को झुका देना। जब बंदा इस्लाम में मतलब ये मान लेता है तो बंदा इस्लाम में दाखिल हो जाता है और वो मुसलमान हो जाता है। और मुसलमान के माने भी हमने क्या देखा? फर्माबरदारी, खुद सुपुर्दगी, यानी कि अपने आप को हवाले करना। किसके हवाले करना? अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले करना। ठीक है? ये इस्लाम के माने हैं। अब ईमान के माने औलिया क्या फरमा रहे हैं? जानना। जो माने वो जानना है। यानी कि हम कलीमे हमने क्या किया? इस्लाम में अरकान भी देखा, कलीमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। यानी कि कलीमे में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि हम यहाँ पे मान लिए, इस्लाम में हमने मान लिया। अब यहाँ पे हमें जानना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानना है हमें कि अल्लाह ताला ही हाजत रहा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। ये हमें जानना है। और हदीस शरीफ में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इक़रारुम बिल लिसानी तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब, यानी कि ज़बान से जो इक़रार करे दिल में तस्दीक करना। अब देखिए ये तस्दीक करना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करना कि अल्लाह ताला हाजत रवा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अब ये कैसा होगी? अब देखिए हम क्या करते हैं, हम हमारे जो है हम ज़बान से तो कहते हैं कि अल्लाह ताला हाजत रवा है। ठीक है? हम ज़बान से तो कहते हैं, मगर हमारे दिल में क्या रहते हैं? बुत बैठा लिया। जैसे कि हम ये समझते कि फलाँ ये चीज़ से हम पल रहे। हम समझते कि फलाँ हमारे पास ये प्रॉपर्टी इतनी रहने से हम इससे पल रहे। हम समझते कि फलाँ हमारे शौहर कमाने से हम पल रहे। फलाँ हमारे पास इसका रेंट, घर का रेंट आने से हम समझ रहे कि हम इससे पल रहे। देखिए हम ज़बान से तो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि हम ज़बान से तो कह रहे हैं मगर दिल में कुछ और है। दिल में ये वो बिठा लिया। यानी कि दिल में यकीन ही नहीं है कि अल्लाह ताला हाजत रवा है। यानी कि दिल में यकीन आना कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। हम क्या समझते? कल का क्या होगा? यानी कि आगे के महीने का क्या होगा? फ्यूचर का क्या होगा? हम ये सोचते, यानी कि हम दूसरों को वो हाजत रवा समझ रहे। यानी कि हम ज़बान से तो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला हाजत रवा है, मगर दिल में कुछ और बिठा लिए। यानी कि ये क्या है? यकीन नहीं है, इस दिल में शक है। शक रहने से क्या होता है? कुफ्र, शिर्क, निफाक ये सब आते हैं। यानी कि यकीन होना कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। क्योंकि हदीस शरीफ में क्या है? ज़बान से जो इकरार करे दिल में तस्दीक करना। यानी कि ज़बान से कह दिए, दिल में कुछ और है, तो यहाँ पे ईमान वाले नहीं है। हमें ईमान वाले बनने के लिए ज़बान से जो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला हाजत रवा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, ये जो ज़बान से कह रहे हैं दिल में भी तस्दीक रहना। यानी कि यकीन रहना कि अल्लाह ताला ही देने वाला है। यानी देखिए हमें हर चीज़ का इस्तेमाल करना है, यानी कि असबाब को इख्तियार करना है, असबाब को तर नहीं करना है, मगर हमें जो है ये रखना, यकीन रखना कि अल्लाह ही देने वाला है, अल्लाह ताला ही हाजत रवा है, अल्लाह ताला ही रब है। रब यानी रब को किस रब के माने क्या होता है? पालने वाला। यानी कि रब अल्लाह ताला ही पालने वाला है। हमें जो है असबाब को तर नहीं करना है, यानी कि हमें हर चीज़ का इस्तेमाल करना है, मगर हमें जो है दिल में ये यकीन रहना कि अल्लाह ही हाजत रवा है। यानी कि ज़बान से तो कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि अल्लाह ताला मतलब आप देखिए हम जो है ज़बान से करें, मगर हमारे दिल में भी तस्दीक रहना, ये तस्दीक होगी तो ही हम ईमान वाले बनेंगे। और हदीस शरीफ में आता है कि अल ईमान हुवल यकीन, यानी कि ईमान का नाम क्या? यकीन है। यानी कि दिल में यकीन है ना। अब बंदे के दिल में जैसे यकीन, अब बंदे के दिल में तस्दीक कैसी होगी? अब तस्दीक किसे कहते हैं? यानी कि एंडोर्समेंट, यानी कि ये होना ही छोना, यानी कि ये होना ही छोना। अब तस्दीक के लिए तहकीक ज़रूरी है। तहकीक यानी कि जानतापन, यानी कि उसके बारे में जानकारी हासिल करना है, यानी कि जानतापन। अब देखिए तहकीक करेंगे तो ही हमें ये तस्दीक होगी, यानी कि जानतापन हासिल करेंगे तो ही हमें जो है दिल में तस्दीक होगी। अब देखिए दुनिया का उसूल है, हम कोई भी चीज़ अगर कोई भी काम अगर कर रहे हैं तो हम
جو ہے جان کر ہم جو ہے جب دل میں تصدیق ہوگی تو ہم وہ کام کرتے ہیں۔ جیسے کہ اب میری بیٹی کو اگر میں اسکول میں ڈالنا چاہتی ہوں تو میں کیا کرتی ہوں، میں کسی فلاں شخص سے سن لیتی ہوں کہ یہ اسکول بہتر ہے، یہ اسکول بیسٹ ہے، سن لیتی ہوں، یعنی کہ میں نے یہاں پہ مان لیا۔ اب میں کیا کرتی ہوں، جب بچی کو اسکول میں ڈالنا ہے تو میں کیا کرتی ہوں، 4-5 اسکول کے بارے میں معلوم کرتی ہوں کہ یہ اسکول ہے، یہ اسکول ہے، فلاں یہ اسکول ہے، اور یہ اسکول میں اتنے ایکٹیویٹیز ہے، یہ اسکول کا جو کریکولم ہے یہ ہے، اور یہ اسکول کے جو ریزلٹس ہے مطلب کہ کتنے کیا کتنا پرسنٹیج ہے، اور ریویوز دیکھتی ہوں میں اس کے بارے میں معلومات کرتی ہوں، یعنی کہ اس کی جانکاری کرتی ہوں، اس کی تحقیق کرتی ہوں اسکول کے بارے میں، یعنی کہ یہ اسکول کدھر لوکیٹ کرتا، یہ میرے گھر کے نزدیک ہے یا نہیں ہے، اور کون سا اسکول بیسٹ ہے، گرلس کے لیے کون سا اسکول بیسٹ ہے، بوائز کے لیے کون سا اسکول بیسٹ ہے، یہ سب میں تحقیق کر پھر اس کے بعد میں جو بچی کے لیے جب اسکول بیسٹ رہتا وہ اسکول کو جو ہے چنتی ہوں، یعنی کہ تصدیق ہو جاتا کہ اسکول میری بچی کے لیے بیسٹ ہے۔ تو یعنی کہ اسی طرح سے اب دیکھیے دنیا کا تو اصول ہے، ہم کچھ بھی چیز کریں تو کیا کرتے ہیں، تحقیق، بنا تحقیق کے کچھ بھی کام نہیں کرتے۔ اسی طرح سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی کہ یقین، اقرار باللسانی تصدیق بالقلب، یعنی کہ زبان سے جو اقرار کرے ہوئے دل میں تصدیق کے لیے تحقیق ضروری ہے، یعنی کہ تحقیق کرنا ضروری ہے، یعنی کہ ہمیں چاہیے کہ ہمیں دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا ہے، یعنی کہ انڈورس کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اور ایک حکایت دیکھتے ہیں، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اب دیکھیں ایک شخص ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایک شخص کیا کرتا ہے، اس کی مطلب بہت سارے شخص رہتے ہیں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ جو ہے حلوے کے انتظار میں رہتے ہیں، یعنی کہ ایک حلوہ بن رہا تھا تو وہ حلوے کے انتظار میں ہوتے ہیں۔ تو ایک شخص اس میں سے کیا کرتا ہے، وہ شخص اٹھ کر جا کے جو ہے باورچی خانے میں دیکھتا ہے کہ حلوہ کہاں تک بنا ہے، بول کر وہ جا کر دیکھتا ہے، تو جو باورچی رہتا ہے جو حلوہ بناتے رہتا ہے تو وہ حلوے کو وہ دیکھتا ہے انہیں جا کے کہ آخر کیا چل رہا، باورچی خانے میں جا کے وہ دیکھتا ہے، تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ باورچی جو ہے حلوے میں جو ہے ایک ڈراپ زہر ڈال دیا، یعنی کہ وہ دیکھ لیا انہیں کہ وہ ایک شخص جو گیا باورچی خانے میں حلوہ کیسا بن رہا دیکھنے کے لیے، تحقیق کرنے کے لیے، تو وہ دیکھ لیتا کہ ارے اس میں تو زہر ہے، یعنی کہ ایک ڈراپ جو ہے وہ جب باورچی کیا کرتا ہے اس کے اندر زہر ڈال دیتا، تو وہ دیکھ کر آ کر خاموش بیٹھ جاتا ہے۔ پھر اب وہ جب دسترخوان بچھتا، پھر حلوہ جب پیش کیا جاتا، کیونکہ سب لوگ جو ہے حلوے کے انتظار میں تھے، اب سب لوگ نے کیا کیا، وہ حلوے کو جو ہے ڈال لیے پلیٹس میں اور کھانا شروع کر دیے۔ اب جو کھا رہے ہیں، جو بنا دیکھے جو کھا رہے ہیں، وہ لوگ تو مزے لے رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو بندہ، جو ایک شخص جو جا کے دیکھ لیا کہ حلوے میں جو ہے ایک ڈراپ جو ہے زہر ڈال دیا گیا ہے، جو باورچی نے بنایا انہیں ڈراپ میں زہر ڈال دیا، تو وہ کیا کر رہا ہے، وہ حلوے کو بھی نہیں ٹچ کر رہا ہے، سب کہہ رہے ہیں کھاؤ کھاؤ مزے کا ہے کھاؤ، پھر بھی وہ نہیں ٹچ کر رہا، کیوں نہیں ٹچ کر رہا؟ اس پر جو ہے اس حکایت سے آپ اللہ والے بتاتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے دیکھ لیا کہ اگر میں حلوہ کھاؤں گا تو جو ہے میری ہلاکت ہوگی، اور میں یہ حلوہ کھا لوں گا تو جو ہے حلوہ کھا لوں گا تو میری ہلاکت ہوگی اور جو ہے مجھے نقصان ہوگا۔ اب اس نے انہیں دیکھ لیا کہ حلوے میں جو ہے زہر ہے، اسی طرح سے آپ بتاتے ہیں اللہ والے جو ہے یہ حکایت جو بتایا وہ بتاتے ہیں کہ جب بندے کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہو جاتی کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، جب بندے کے دل میں یہ تصدیق ہو جاتی، بندے کے دل میں جب یقین پیدا ہو جاتا ہے، کتنا بھی کچھ بھی کر لو، دنیا کتنی بھی سور کے اس کے پاس آؤ، دنیا کچھ بھی کر لو، انہیں اس کے اوپر انٹرسٹ ہی نہیں دکھاتا، کیونکہ اس کے دل میں اللہ حاجت رہا ہے، تصدیق ہو گیا۔ تو یہ حکایت بتاتے ہوئے آپ بتاتے ہیں کہ وہ شخص نے کیا کیا، وہ شخص یہ سوچا کہ اگر میں حلوہ کھاؤں گا تو میری ہلاکت ہوگی۔ اسی طرح سے بندے کے دل میں جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہو جائے گی تو دنیا کتنی بھی بن سور کے آ جاؤ، وہ اسے ٹال دیتا ہے، کیونکہ اسے پتا ہے اگر میں دنیا کی محبت میں جاؤں گا یہ میری ہلاکت بنے گی، تو میں جب اللہ کے رسول پر یقین کروں گا تو وہ بندہ جو ہے یہاں پہ بھی کامیاب ہوگا اور خبر کے سوالات میں بھی کامیاب ہوگا، کیونکہ خبر کے سوالات جو ہے لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ ایمانی سوالات ہے، اور جا کر ہم جواب دے سکیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ کلمہ سیکھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تصدیق ہونا، کیونکہ ایمان آنے کا ذریعہ کیا ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب بندے کے دل میں تصدیق ہوگا، کیونکہ ایمان کہاں آتا ہے، دل میں آتا ہے، تو ہمیں جو ہے دل میں تصدیق کرنا کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یہ ہمارے دل میں تصدیق کرنا ہے۔ جب دیکھیے بندے کے دل میں جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی
तस्दीक हो जाती है तो बंदा यकीन करने वाला हो जाता है। और दुनिया भी और कोई मखलूक भी इसके सामने आ जाओ, कोई भी कुछ भी आ जाओ, ये यही कहेगा कि मैं मुझे देने वाला अल्लाह ताला है, पैदा भी देने वाला अल्लाह ताला है, नुकसान भी देने वाला अल्लाह ताला है, ये मखलूक कुछ भी नहीं है। मगर बंदे के दिल में अगर कलीमा तस्दीक नहीं होगा तो बंदा ये सोचेगा फला मेरी हाजत इससे होगी पूरी, फला, क्योंकि वो जो ये देखिए वो लोग नहीं देख कर वो लोग खा के जो है मजे ले रहे हैं, यानी हलवे के मजे ले रहे हैं। अब जो नहीं देख कर वो खा के जो है मजे, उसी तरह से हमारी भी हालत यही होगी। हमने नहीं देखा, असल चीज हमने नहीं देखा, हम क्या कर रहे हैं, इससे हमारी फला हाजत पूरी हो रही है, फला हाजत पूरी है। हम क्या समझ रहे हैं, हम यहाँ पे लज्जत महसूस कर रहे हैं, और लज्जत महसूस कर रहे हैं, हम समझ रहे हैं, मगर कुछ देर कुछ टाइम का रहती वो लज्जत और हमारी इज्जत चले जाती। मगर जब हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में तस्दीक करेंगे, अल्लाह ताला हाजत वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, जब हमारे दिल में तस्दीक हो जाएंगे, हम यहाँ पे भी लज्जत महसूस करेंगे, आखिरत में महसूस करेंगे, क्योंकि हमारा यकीन अल्लाह ताला पे है, कोई मखलूक पे नहीं है। देखिए हमें असबाब का इख्तियार करना है, हमें नौकरी भी करना है, हमें हर काम करना है, हमें ये नहीं करना है कि हम बैठ गए अल्लाह ताला देता नहीं। अल्लाह ये क्या है, आलम में हिकमत, यानी कि ये आलम में शहादत, ये हिकमत का आलम है, यहाँ पे हमें काम करना है। मगर हमें यकीन किस पे रखना है, अल्लाह, अल्लाह ही हाजत रवा है, अल्लाह ही रब है, यानी कि अल्लाह ही पालने वाला है, अल्लाह ही हमें रोजी देने वाला है। हम ये हमारे दिल में तस्दीक करना, ये जब दिल में तस्दीक करेंगे, कुछ भी परेशानी आ जाओ, कोई सी कितनी भी बड़ी परेशानी आ जाओ, हम सिर्फ यही करेंगे हमें अल्लाह ताला है ना बस। मगर हम क्या करते हैं, मखलूक की तरफ रुजू होते नहीं, हमें मखलूक की तरफ रुजू नहीं होना, हमें अल्लाह ताला की तरफ रुजू होना। अब ये कब कैसा होगा, जब हमारे दिल में कलीमे की तस्दीक होगी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक होगी, जब हम जानतापन हासिल करेंगे। क्योंकि ईमान के माने क्या है, जानना, क्या जानना, जो हमने माना वो जाना, अल्लाह ताला हाजत रवा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। इकरारुम बिल लिसानी तस्दीक, जबान से जो इकरार करे हम दिल में तस्दीक करना। जब बंदे के दिल में तस्दीक होगी, यानी कि एंडोर्स होगा, कुछ भी हो जाओ, क्या भी हो जाओ, अल्लाह ताला के ऊपर ही, अल्लाह ताला के ऊपर ही तवक्कल करेगा और अल्लाह ताला पर ही यकीन करेगा। हम वाक़या देखते हैं, एक वाक़या देखती हूँ, वाक़या देखते हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला का वाक़या देखते हैं। आप दोनों के बीच में कुछ गुफ्तगू हुई। आप दोनों जो है, हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला से फरमाती है, ये है कि ये जो है हमें जो है हमें बच्चों का जो है कुछ काम है, तो ये काम करने के लिए जो है हमें जो है कुछ पैसे चाहिए, वो पैसे उनके लिए, मतलब कि वो काम करने के लिए वो काम करने के लिए जो है कुछ पैसे चाहिए। अब मेरा ये जो कुर्ता है, वो कुर्ता जो है आप जो है इसे बेच कर जो पैसे आएँगे, वो पैसे से जो है हम हमारे बच्चों की ज़रूरत पूरे कर देंगे। यानी कि बच्चे कौन है? हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। यानी कि आप बीवी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला से ये जो है गुफ्तगू कर रही है कि ये जो मेरा कुर्ता है, ये बेच कर जो है जो पैसे आएँगे, वो पैसे लेकर आइए, उससे जो है हम हमारे बच्चों की जो है ज़रूरत पूरी कर देंगे। यानी कि ये हम किसकी बात कर रहे हैं? ये अहले बैत की बात करें। कौन है ये अहले बैत? हमने देखा पहले भी कि हमने ये अहले बैत कौन है? जो फरिश्ते जन्नत के सरदार हैं, यानी कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के भी सरदार है, इमाम हसन, इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला और बीवी फ़ातिमा तो जन्नत के सरदार है। और आपके घर से अगर हम किसके घर की बात कर रहे हैं? वो घर की बात करें जहाँ से ईमान निकलता है और जिसके ज़िक्र करने से हमारे दिल में जो है ईमान में इज़ाफ़ा होता है और जिसके ज़िक्र करने से हमारी जो है शफ़ाअत भी हो जाती है। तो यानी कि हमें चाहिए, हम उनके घर से जो है जो ईमान निकलता है, उससे हम कुछ चीज़ें सीखते हैं इंशाअल्लाह। आज ये कैसा यकीन था, कैसा अल्लाह ताला के ऊपर यकीन था, हम इंशाअल्लाह वो देखेंगे आज। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा तो रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है गुफ्तगू करते हैं, फिर ये जो है कपड़ा जो बेच दे, ये कुर्ता जो है बेच दे, उससे जो पैसे आए वो जो है वैसे से जो है हमारे घर की ज़रूरत है। यानी कि वो घर में भी कैसी ज़रूरत, देखिए कैसी सादगी है, जितना दुनिया की जितनी ज़रूरत है उतने ही है उनके पास। तो देखिए अब आपने क्या किया, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला जो है बीवी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला की बात सुना और क्या किया, आपने जो है वो कुर्ता लेकर जो है बाहर निकल गए। जब आप निकल के जो है वो कुर्ता जब बेचे तो उसका जो है 6 दिनार आए। तो आपने क्या किया, वो 6 दिनार जो है लेकर जो है वापस घर की तरफ आ रहे थे। तो उतने में क्या होता है, एक साहिल यानी कि जो वो माँगने वाले होते हैं वो आते हैं और कहते हैं कि मुझे कुछ अल्लाह के नाम पे दे दे। फिर आप क्या करते हैं, आप देखिए अल्लाह के नाम पे देते। आप कौन है? अहले बैत है, यानी कि अहले बैत का घराने से है। और देखिए आपने क्या किया, आपने अल्लाह के नाम पे दे दे बोल के जब ये बात सुनी आपने क्या किया, जो ईमान वाला होता है, जो मोमिन शख्स होता है, जो अपने पास कामिल चीज़ होती है, वही चीज़ जो है अल्लाह
تعالیٰ کی راہ میں عطا کرتا ہے۔ اب دیکھیے آپ نے کیا کیا، جتنے بھی آپ کے پاس 6 درہم تھے، وہ جو 6 درہم تھے وہ آپ نے جو ہے وہ مانگنے والے کو دے دیا۔ یعنی کہ اگر ہم رہتے تو ہم کیا کرتے، ہم جو یوز کری ہوئی چیز ہے وہ دیتے، اور ہم کیا کرتے، اگر ہمارے پاس 6 دینار ہے، اگر کوئی مانگنے والا ہے تو ہم کیا کرتے، اس میں سے جو ہے 4 درہم اپنے پاس رکھتے، 2 درہم۔ مگر آپ دیکھیں کیسے ہے، آپ نے کیا کیا، جو چیز آپ کے پاس ہے، یعنی کہ 6 درہم آپ کے پاس تھا، آپ نے دے دیا۔ یعنی کہ آپ یہاں پہ یہ نہ سمجھے کہ یہ 6 درہم اگر دے دیا تو میرا کیا ہوگا، یعنی کہ آپ کے دیکھیے یہ 6 درہم رہنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، اگر 6 درہم نہ رہنے کے باوجود بھی جو ہے اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے۔ پھر آپ نے کیا کیا، آپ نے جو ہے وہ شخص کو جو ہے، جو مانگنے والا شخص تھا، جو ساحل تھا، اسے جو ہے وہ 6 درہم دے دیے۔ جب دے دے کر جو ہے آپ جو ہے آگے بڑھنے لگے، جب آپ آگے بڑھنے لگے تو آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آ رہا ہے، یعنی کہ ایک شخص جو ہے اونٹ لے کر آ رہا ہے۔ اب وہ شخص جو ہے گفتگو کرتے ہیں، پھر وہ شخص سے فرماتے ہیں کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے، وہ شخص جو اونٹ لے کر تھا، وہ شخص سے فرماتے ہیں کہ مجھے یہ اونٹ جو ہے ادھار پہ دے دے، میں اسے بیچ کر جو ہے میں جو ہے پیسے جو بھی آئیں گے میں تمہیں دے دوں گا۔ تو پھر آپ جو ہے ڈیل کرتے ہیں، تو وہ ڈیلنگ کتنے میں ہوتی ہے، 60 دینار میں ہوتی ہے۔ تو پھر آپ کیا کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ شخص، یعنی کہ جو اونٹ لے کر تھا وہ شخص سے جو ہے ڈیل کر جو ہے وہ اونٹ لے کر جو ہے آگے بڑھنے لگتے ہیں۔ پھر اتنے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آپ کی طرف آ رہا ہے، یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں تو پھر وہ شخص جو ہے آپ کو، وہ شخص سے جو ہے آپ ڈیل کرتے ہیں، پھر آپ وہ شخص سے جو ہے اونٹ کو بیچ دیتے ہیں، اور کتنے میں بیچتے ہیں، 66 دینار میں بیچتے ہیں۔ یعنی کہ دیکھیے اب وہاں پہ کرتا بیچے تو 6 دینار آئے، تو وہ 6 دینار آپ یہاں پہ کیا کریں، 60 دینار میں جو ہے ڈیلنگ ہوئی، جو اونٹ بیچے تو اتنے پیسے دے دیں گے، مطلب ادھار کے طور پہ جو ہے ڈیلنگ ہوئی تھی۔ اب سے آپ یہاں پہ جو مطلب جو ڈیل کر رہے ہیں، جو بیچ رہے ہیں، جو اونٹ والے کو کیا کتنے میں بیچ رہے ہیں، 66 میں، یعنی کہ نہ کم نہ زیادہ، مطلب کہ جتنا ہونا ہے اتنا ضرورت، یعنی کہ کل کی فکر نہ کرے۔ پر ہم کیا کرتے ہیں، ہم جو ہے کل کی فکر میں جاتے ہیں، ہمیں پتا نہیں ہے ہم جو کل کے لیے جو بچا کے رکھ رہے، ہم وہ کھانا نصیب ہوگا کہ نہیں ہوگا کی، کیونکہ ہم دیکھیے ہم جو ہے چیزوں پہ، ہم جو ہے چیزوں کو، اسباب کو جو ہے معبود بنا لیا۔ اللہ تعالیٰ حاجت روا یہ ہمارے دل میں ہونا ہے۔ آپ نے کیا کیا، آپ نے جو ہے 66 درہم میں جو ہے دینار میں جو ہے آپ نے جو ہے ڈیلنگ کر لی، پھر آپ نے جو ہے وہ اونٹ کو بیچ دیا۔ جب آپ نے بیچ دیا، اب وہ پیسے لے لیے، اب پیسے لے کر جو ہے آپ نے گھر کی طرف نہیں تشریف لے گئے، آپ نے کیا کیا، آپ نے جو ہے وہ پیسے جو ہے اب 60 دینار تو دینے کا تھا وہ اونٹ والے کو، اب امانت ہے وہ، کیونکہ آپ بڑے یقین والے، اللہ تعالیٰ حاجت رائے، یعنی آپ کو امانت کا احساس ہے کہ آپ دیکھیے جو جس کو امانت کا احساس ہوتا ہے وہ بڑا یقین اور ایمان والا ہوتا ہے، آپ اہل بیت ہے۔ آپ نے کیا کیا، آپ نے جو ہے وہ شخص کی تلاش میں نکلے، یعنی کہ وہ شخص جس سے آپ نے اونٹ خریدا، وہ شخص کی تلاش میں نکلے، وہ پیسے جو ہے اسے واپس دینے کے لیے۔ پھر آپ نے کیا کیا، وہ شخص کو ڈھونڈ رہے تھے، یعنی کہ آپ نے تلاش کیا پر وہ شخص نہیں ملا۔ پھر آپ نے کیا کیا، اب شخص تو نہیں مل رہا ہے، اب کہاں جائے، آپ نے کیا کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آئے، یعنی کہ دیکھیے فرسٹ تھنگ تو دیکھیے آپ نے گھر تشریف لے گئے کہ امانت، یعنی کہ پیسے اب جو لیے وہ دینے کا ہے، آپ وہ دینے کے لیے، اور تلاش کرے تو راستہ نہیں ملا۔ اب راستہ نہیں ملا تو آپ نے کون سا راستہ چنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آپ تشریف لے گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو ہے یہ سب واقعہ سنا ہے۔ دیکھیے اب یہاں پہ ایک بات یہی معلوم ہوتی ہے کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں، اللہ تعالیٰ دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے پہنچانے والی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو ہے تصدیق، یہ دل میں ہمارے تصدیق کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یہ ہمارے دل میں تصدیق کرنا ہے۔ اب آپ نے جو ہے واقعہ پورا جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب جو ہے واقعہ سنایا، تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی تم جانتے ہو، یعنی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم جانتے ہو کہ وہ شخص کون تھا، جو ساحل شخص تھا وہ کون تھا، جو مانگنے والا شخص تھا وہ کون تھا۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ میرے ماں باپ قربان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ پھر اس پر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ سائل شخص، جو مانگنے والا شخص تھا، وہ جنت کا شخص تھا، یعنی کہ رضوان تھا، یعنی کہ جنت کا جو شخص تھا وہ ایک رضوان تھا۔ تو پھر جو ہے پھر آپ جو ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے علی تم جانتے ہو کہ وہ جو اونٹ لے کر جو شخص ملا تمہیں وہ کون تھا۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے ماں باپ قربان، اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ پھر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے
फरमाते हैं कि वो शख्स जो तुम्हें ऊँट की डीलिंग यानी कि जो ऊँट तुमसे खरीदा वो कौन था? तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं मेरे माँ-बाप कुर्बान या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं। फिर इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो शख्स जिसने तुमसे जो ऊँट खरीदा है वो शख्स था हज़रत मीकल अलैहिस्सलाम। यानी कि ये चीज़ जो हुई यानी कि देखिए एक तो चीज़ है देखिए आपका कैसा यकीन था अल्लाह ताला हाजत रवा है और आपने कैसा तवक्कल करके जो है आपने अल्लाह की राह में जो है अपना अपने अपने पास जो था वो दे दिया यानी कि 6 दिरहम जो थे वो दे दिया। तो ये जो चीज़ है हमें कुरान की आयत पर अमल दिखता है। तो वो कुरान की आयत क्या है देखते हैं हम सूरे सजदा आयत नंबर 30 ई में अल्लाह ताला फरमाता है बिलाशुबा जिन लोगों ने कहा कि हमारे परवरदिगार अल्लाह है फिर उस पर साबित कदम रहे यानी कि इन पर फरिश्ते उतारे जाएंगे। यानी कि यहाँ पे जो है इस आयत पे पूरा अमल दिख रहा है। देखिए जो अल्लाह ताला पर यकीन करता है यानी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। जब अल्लाह ताला पर यकीन करता है जब बंदा टिक जाता है तो अल्लाह ताला जो है उसके लिए फरिश्ते उतार देते हैं। अब देखिए फरिश्ते उतार दिए अल्लाह अल्लाह ताला ने। देखिए हमें भी चाहिए कि अल्लाह ताला हाजत रवा है। जब हमारे दिल में तस्दीक हो जाएगा कोई हमारा साथ दे ना दे मगर अल्लाह ताला हमारा साथ दे। ये कुरान की आयत बताई गई है। ये देखिए कुरान की आयत आप तो अहले बैत है आपका आपका अमल तो देखिए दिख रहा है हमें। तो हमें भी चाहिए कि हम देखें क्या हम कैसा यकीन रखें। हम देखिए हम तो एक बात तो हमारे दिल में यकीन ही है कि अल्लाह ताला हाजत रवा है। हमारे दिल में अगर अल्लाह ताला हाजत रवा है तो हमारे काम कैसा भी बन जाते मगर हम क्या करते हमारे जबान से तो कहते अल्लाह ताला हाजत रहा है मगर दिल में ये वो चीज़ें बना लेते और कहते कि अरे ये चीज़ हुई नहीं अल्लाह ताला हमको देते नहीं हम ये करने लगते। ये क्यों कर रहे हैं क्योंकि हमारे दिल में यकीन ही नहीं है अल्लाह ताला हाजत रवा है। जब हम ये टिकेंगे तो अल्लाह ताला खुद फरिश्तों को उतार देंगे। ये जो है कुरान में बताई गई बात ये वादा किया गया अल्लाह ताला क़यामत के दिन तक ये चीज़ होंगी। जो बंदा अल्लाह ताला इलाह है अल्लाह ताला हाजत रहा है बल्कि जब बंदा टिक जाता है तो अल्लाह ताला जो है फरिश्तों को उतार देते उसके हेल्प के लिए। कोई साथ दो या न को दो मगर बंदा जब दिल में ये वो इलाह यानी कि मखलूक को इलाह बनाकर बैठ गएगा तो जो है ये दुनिया में भी जिल्लत महसूस करेगा वो आखिरत के दिन में भी जिल्लत महसूस करेगा। और अल्लाह ताला पे जब बंदा टिकेगा कि अल्लाह ताला हाजत रहा है जब बंदा ये टिक जाएगा तो अल्लाह ताला खुद फरिश्तों को उतार देते हैं हमारी हेल्प के लिए। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला हाजत रवा है ये हमारे दिल में तस्दीक होना है क्योंकि ईमान इंपॉर्टेंट है। ईमान रहेगा ही तो ही हमें जो है ये अमल भी हमारे दुरुस्त होंगे हम जो भी काम करेंगे वो बनेंगे। क्यों बनेंगे क्योंकि हम अल्लाह ताला हाजत रवा ये हमारे दिल में तस्दीक है। फला इससे चीज़ें हमारी ज़िंदगी पल रही है फला ये चीज़ हमारे लिए बेहतर है मतलब कि ये चीज़ें हमें मिलेगी। जैसे कि हम क्या समझते हैं अगर हमारे शौहर को अच्छी सैलरी रही तो हम ये समझते कि हमारी ज़िंदगी अच्छी होगी यानी हमारी हमारा हम टिक रहे किस पे सैलरी रहे तो हमारी ज़िंदगी अच्छी है समझ रहे नहीं। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला हाजत रहा है। जब हम ये दिल में तस्दीक कर लेंगे देखिए जॉब करना है बेशक जॉब करना है हर चीज़ करना है मगर हमें दिल में ये यकीन है कि अल्लाह ताला देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है और पहुंचाने वाली ज़ात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। ये देखिए हम क्या कर रहे हैं हम क्या करें एक मखलूक को चीज़ों को बिठा लिया हमारे दिल में ये फला ये चीज़ से हमारी ज़िंदगी हो रही है फला ये चीज़ से हमारी ज़िंदगी हो रही है। मतलब ये चीज़ होने से जो है हम यहाँ पे भी लज्जत में यहाँ पे भी जो है हम जो है जिल्लत महसूस करेंगे और आखिरत में जो हमें जो आखिरत में जो सवालत यानी कि हर किसी को मौत आने वाली है। जब मौत आएंगे तो डायरेक्ट जो है खबर में जाएंगे और खबर का जो है पहली मंजिल है ये मंजिल भी जो है जो सवालत होंगे ईमानी सवालत होंगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब बंदा जब दिल में तस्दीक करेगा कि अल्लाह ताला हाजत रहा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है जब बंदा दिल में तस्दीक करेगा तो बंदा यहाँ पे भी बंदे की कामयाबी होगी आखिरत के दिन में भी जो है कामयाबी होगी। और जब बंदा इस पे टिक जाता है उसके काम के लिए अल्लाह ताला यहाँ पे फरिश्तों को उतार देते। तो हमें चाहिए कि अल्लाह ताला हाजत रवा है ये हमारे दिल में तस्दीक करना। कोई हमारा साथ दो ना लग तो दो न को दो मगर अल्लाह ताला हाजत है जब हमारे दिल में तस्दीक हो जाता है अल्लाह ताला खुद फरिश्तों को हमारे पास भेज देता है। तो अल्लाह ताला हमें चाहिए कि ये हमें यकीन रखना अल्लाह हाजत रवा है दिल में ये वो नहीं लेके आना। दिल में ये अगर ये लाएंगे वो लाएंगे तो हमारा कुछ भी काम नहीं होगा। तो हमें दिल में तस्दीक करना ठीक है। ईमान क्या है जानना है क्या जानना है हमें जो हम इस्लाम में माने वो जानना है कि अल्लाह ताला हाजत रवा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। जब बंदे के दिल में तस्दीक होगा तो बंदा जो है
बंदा जो है कामयाब होगा और बंदा जो है ईमान देखिए ईमान आएगा बंदे के दिल और जिस बंदे के दिल में ईमान आ जाता है वो बंदा कौन होता है? मोमिन होता है और मोमिन क्या है? मोमिन के तो मोमिन अल्लाह ताला का दोस्त होता है। देखिए हमें चाहिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में तस्दीक होना ज़रूरी है। अब देखिए हम हमारी आम ज़िंदगी में भी देखिए अगर हम जो है अगर हम जो है किसी के लिए रिश्ता देखते हैं तो हम क्या करते हैं? हम पहले देखिए हम तो ये करते हैं कि जब बायोडाटा आता है तो हम देख लेते देखेंगे मान लेते हैं हम कि मानते कि अरे ये फलां ये शख्स है फलां ये शख्स है यही है बोल के हम मान लेते हैं ये मान लेते हैं। अब हम जब रिश्ते की बात बढ़ती है तो हम क्या करते हैं उसके बारे में जानकारी करते हैं, यानी कि जानतापन हासिल करते हैं, यानी कि तहकीक करते हैं। जब बंदे की तहकीक करते उससे मिलते उसके घर वालों से मिलते उसके बारे में पूछताछ करते उसकी सराउंडिंग में जाके पूछताछ करते उसके इंटरव्यू लेते हर चीज करते फिर जब जाके हम जो है तस्दीक कर जब हम जाके जो है एंडोर्स करते कि हाँ ये सही है हमारी, अगर नहीं है तो हम क्या करते ठीक है बोल के निकाल देते। उसी तरह से यहाँ पे भी जो है हमें जो है तस्दीक करने के लिए तहकीक ज़रूरी है, यानी कि जानतापन हासिल करना ज़रूरी है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी बताया कि फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम जानो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करना है। दिल में जब ये तस्दीक करेंगे तो यकीन पैदा होगा। नहीं अगर हम ये दिल में अगर नहीं है तो हमारे दिल में शक होगा और हमारे दिल में जो है बीमारियाँ पलेंगे, कुफ्र, शिर्क, निफाक ये सब चीज़ें सब बीमारियाँ आएँगे और हम यहाँ पे भी ज़िल्लत महसूस करेंगे और आखिरत में ज़िल्लत महसूस करें। तो ईमान सीखना ज़रूरी है। ईमान आने का ज़रिया क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ईमान कहाँ आता है? दिल में आता है। तो हमें दिल में तस्दीक करना है। जब ये तस्दीक करेंगे तो हम मोमिन बनेंगे। जो ईमान सीख लेता है वो कौन है? वो मोमिन शख्स है। अब देखिए नॉन मुस्लिम्स क्या करते हैं? सामने जो है बुतों को रखकर जो है पूजा करते हैं। ठीक है? पूजा करते हैं। हम क्या करते हैं? सामने तो बुतों को रखकर पूजा नहीं करते मगर दिल में हम जो है बुतों को यानी कि हम फलां प्रॉपर्टी को रख लेते हैं, फलां शौहर की कमाई को रख लेते हैं, फलां पापा के कमाई के लिए रख लेते हैं, हम हमारे भाई के कमाई को रख लेते हैं, फलां हम प्रॉपर्टी को रख लेते हैं। यानी कि हम हमारे दिल में जो है हम जो है बुतों को बिठा लिए। देखिए नॉन मुस्लिम क्या करता है? सामने बुतों को रख के पूजा करते हैं मगर हम ज़बान से तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जो मुसलमान शख्स रहता है वो सामने बुतों को रख के तो पूजा नहीं करता मगर दिल में बुतों को रखकर जो है पूजा करता है। तो हमें चाहिए क्यों हो रहा है? क्योंकि हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक नहीं करी। तो हमें जो है चाहिए कि तस्दीक करें। और देखिए पहले ज़माने में क्या था? पहले ज़माने में जो है पहले ज़माने में जो था कि 20 रुपए में जो है 1 दिन का पूरा जो है राशन आ जाता था और जो है अच्छा मतलब कि पूरा दिन भी गुज़र जाता था। अब ये 1 दिन का राशन 20 रुपए में आ जाता था और वो लोग जो है कल की फ़िक्र नहीं करते थे क्योंकि उनका यकीन कैसा था कि अल्लाह ताला हाज़िर रहा है, कल का फ़िक्र छोड़ो। मगर हमारे पास देखिए हम क्या करते हैं, हमारे घर में जो है महीने-महीनों का राशन रहने के बावजूद भी हम परेशान होते हैं कि अरे कल का क्या होता? यानी कि पहले ज़माने में कैसा यकीन था क्योंकि उन लोग जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें बताया है, ये जो हमें दीन बताया है, जिस पे हमें ईमान लाना है वो बताया जो हम जो है उस पे वो जो है तस्दीक करते थे। इसलिए जो लोग का यकीन ऐसा था तो कि इन लोग के दिन ऐसा गुज़रते थे। मगर आज देखिए आज हमारे पास ये परेशानियाँ ये क्यों आ रही है? क्योंकि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर हो गए। क्यों दूर होने से जो है हमें ये परेशानियाँ आ रहे हैं। हम जो है 1 महीने का राशन रख के भी हम परेशान होते। वो 1 दिन के राशन में जो है खुश होते थे और वो जब जो है वो ज़माने में जो है अगर उनके घर पे जो है मेहमान आते थे तो 8-8 दिन रहकर जो है खुशी-खुशी जाते थे। आज हमारे घर में 2 घंटे के लिए अगर मेहमान आ गए तो हम परेशान हो जाते। अरे क्या करेंगे, कैसा करेंगे, क्या करेंगे बोल के हम परेशान। ये कई को हो रहा है क्योंकि हमारे दिल में यकीन नहीं है और हम देखिए हम ये सब ये क्यों है क्यों है? क्योंकि हमने क्या किया, हमने जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम दूर हो गए। वो ज़माने में जो है वो जो शख्स थे, वो जो भी थे, वो जो है कितना कैसा यकीन था। देखिए कैसा यकीन था उन लोग का और हमारा यकीन देखिए हम कैसा है। और एक चीज़ ये भी हो रही है कि हमने क्या किया, हम जो है अपने-अपने ज़हनों से अब दीन बना लिए। जो चीज़ में हम कंफर्टेबल फ़ील करते हैं, हम हमारे तरफ से हम जो है मर्ज़ियाँ बना लिए। मगर हम ये मर्ज़ी हमारी नहीं चली, ये सब दुनिया की मर्ज़ी है। देखिए दुनिया क्या है? अल्लाह की नाराज़गी है और दीन क्या है? अल्लाह की मर्ज़ी है। अल्लाह की मर्ज़ी कामिल दीन क्या है? इस्लाम, ईमान, एहसान। इस पे टिकना है हमें। इस पे जब टिकेंगे तो ही दीनदार बनेंगे क्योंकि हमें हदीस शरीफ में भी देखा, जो इस पे टिक गया वो दीनदार बन गया। अगर नहीं हम जो है दुनिया की चीज़ों पे चलेंगे, दुनिया के जो नए-नए जो दीना हम बना लिए उस पे चलेंगे तो ये बेकार है। हमें जो सीखना है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहुँचाया हमें, जो हमें जो वारिसीन हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औलिया, तो हमें औलिया के साथ होना है। जब हम इनके साथ रहेंगे तो हम जो है ईमान सीख सकेंगे और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में तस्दीक करेंगे।
जब दिल में तस्दीक करेंगे तो ही हमें जो है ये हम जो है आखिरत भी हमारी यहाँ की भी ज़िंदगी हमारी सँवरेगी और आखिरत के दिन भी हमारी ज़िंदगी सँवरेगी। और एक मर्तबा जो है एक बगदाद शरीफ में जो है एक शख्स जो है रोटी बेच रहा था। यानी कि वो रोटी बेच रहा था, एक रोटी जो है बासी रोटी बेच रहा था और एक रोटी जो है ताज़ी रोटी बेच रहा था। अब जो ताज़ी रोटी थी वो रोटी का दाम कितना था, यानी कि उसका रेट कितना था, 2 दिनार में जो है वो रोटी बेच रहा था। और जो बासी रोटी थी वो रोटी जो है वो 4 दिनार में बेच रहा था। अब देखिए यहाँ पे जो है अब सब शख्स जो है ले खरीदना शुरू कर दिए। अब एक शख्स जो है जाकर जो है उससे पूछते ये माजरा क्या है, तुम बासी रोटी बड़े मतलब कि ज्यादा दाम में बेच रहे हो और छोटी मतलब कि ताजी रोटी जो है तुम कम दाम में बेच रहे हो। तो इस पर वो शख्स, यानी कि वो शख्स जो है बड़ा ईमान वाला था। उसने कहा कि उसने कहा ये जो रोटी है तो बासी बासी कह रहे हैं, मगर ये रोटी जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से क़रीब है। यानी कि एक रोटी को निस्बत ज़्यादा क़रीब है। यानी कि ये रोटी जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से निस्बत क़रीब है। यानी कि यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है कि जो रोटी बासी रोटी है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से क़रीब है और जो आज की बनी हुई है वो 1 दिन कम है, यानी कि 1 दिन ज़्यादा है। तो यहाँ पे बात बताना ये है कि जो पहले के लोग थे उन लोगों का यकीन ऐसा था और आज का हमारा ये यकीन कैसा है। देखिए ये यकीन क्यों, ये हमारा यकीन ऐसा क्यों है, क्योंकि हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक नहीं करी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है हमें जो है यहाँ पे जो है अल्लाह पाक ने जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है हमें जो है महफिल जमाई और हम ईमान सीख रहे हैं और मैं भी ईमान सीख रही हूँ। मैं कुछ बड़ा वो नहीं करी, मैं भी यहाँ पे जो सीख रही हूँ ईमान सीख रही हूँ। अल्लाह ताला हाजत रवाए और हमें जो ये हाजत है, हमें यहाँ पे जो बैठकर हम जो सीख रहे हैं वो ईमान जो सीख रहे हैं हमारे लिए हाजत है, इसलिए अल्लाह ताला हमें जो है यहाँ बैठा है और सीखने के लिए हमें जो है तौफीक अता करे अल्लाह ताला बस। और एक जो है एक शख्स जो है अ, एक मर्तबा जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है जब फ़िरौन के साथ जो है फ़िरौन के साथ मतलब फ़िरौन के साथ जब बातचीत हो रही थी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने जो है हुक्म दिया, आपके हाथ में जो एक आसा होता था। तो अल्लाह पाक ने जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि आसा जो है ज़मीन पे फेंक दे। जब ज़मीन पर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये आसा फेंका तो वो आसा जो है अज़दा बन गया। यानी कि फिर फ़िरौन क्या किया, फ़िरौन देखकर जो है परेशान हो गया। फ़िरौन देखकर बोला कि ये तो जादू है। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस पर कहा कि ये जादू नहीं है, ये जादू नहीं है। यानी कि मौजिज़ा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो है ये आसा का जो अल्लाह पाक ने जो है आपको एक आसा दिया था। तो फिर इस पर जो है उस वो फ़िरौन क्या किया, फ़िरौन ने कहा कि ये तो जादू है। चलो हम जो है एक जो है हम जो है एक मुकाबला करते हैं, फलाँ ये टाइम पे आ जाना, ये टाइम पे हम जो है मुकाबला करते हैं। फिर वो शख्स यानी कि वो जो फ़िरौन था, फिर जब ये टाइम ऐसा सब बता देता है, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वापस आ जाते हैं। फिर अल्लाह ताला से आप कलाम करते हैं, यानी कि आप कलीमुल्लाह भी थे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से जो है अल्लाह पाक कलाम करते हैं और फरमाते हैं, अल्लाह पाक फरमाते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि ए मूसा कि ये आपके हाथ में क्या है? यानी कि ये आपके हाथ में क्या है? तो फिर इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये मेरे हाथ में जो है आसा है, यानी कि ये आसा है। फिर इस पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आसा तुम्हें किस लिए काम आता है? फिर इस बात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आसिया से जो है मैं जो है बकरियाँ चलाता हूँ और जो है बकरियाँ चलाता हूँ और जो है आप जो भी उस चीज़ जो भी इस चीज़ से इस्तेमाल करते थे, आप वो फरमाते थे कि इससे मैं बकरियाँ चलाता हूँ और जब चलता हूँ तो मैं इससे पत्ते झाड़ता हूँ। यानी कि आप जो भी चीज़ें इससे यूज़ करते थे वो अल्लाह पाक के पास जो है फरमाते। फिर इस पर इस पर जो है इस पर अल्लाह ताला फरमाते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि ये आसा जो है ज़मीन पे फेंक दे। तो फिर इस पर अल्लाह का हुक्म था, तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या किया, इस आसा को फेंक दिया। अब देखें इस आसा से आप अपनी पूरी ज़रूरतें पूरी करते थे, यानी कि पूरी करते थे। पर जब अल्लाह का हुक्म आया तो आपने क्या किया, वो आसा को फेंक दिया। तो यहाँ पे देखिए आपका यकीन कैसा था, आपका यकीन अल्लाह ताला पे था। ये देखिए आसा सिर्फ़ असबाब है, अल्लाह ताला देने वाला है। आपको यकीन था, यानी कि फ़ायदा तो दे रहा था वो चीज़, मगर फ़ायदा भी देने वाला मतलब कौन है, अल्लाह ताला है। मगर वो क्या है, आसा जो है असबाब है। आपने क्या किया, अल्लाह ताला का हुक्म आया, आपने क्या किया, आसा नीचे फेंक दिया ज़मीन पे। जब आपने नीचे फेंका तो वो जो है अज़दा बन गया। फिर आप जब अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा ये जो है आसा आप उठा लीजिए। अब वो अज़दा बन गया। आपने क्या किया, अल्लाह का हुक्म है, आपने उठा लिया।
اب ہم کیا کرتے ہیں، اگر کوئی چیز ہمیں جو ہے نقصان دے تو ہم اٹھاتے نہیں اٹھاتے۔ آپ دیکھیے آپ کا یقین دیکھیے آپ کیسا تھا، کیونکہ نقصان بھی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ فائدہ کا بھی مالک اللہ تعالیٰ ہے، نقصان کا بھی مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ آپ نے کیا کیا، وہ فوراً جو ہے عصا کو اٹھا لیا۔ جب آپ نے جو وہ اژدہا تھا تو اژدہے کو اٹھا لیا، جب آپ نے اژدہے کو اٹھایا تو وہ عصا بن گیا۔ یعنی کہ فائدہ دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے اور نقصان دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ ہمارے دل میں یقین ہونا، ٹھیک ہے؟ ہم دیکھیے یہ سب چیزیں ہمیں کام کرنا ہے، ہر چیز کا ہمیں حکمت اپنانا ہے، مگر یقین یہ رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت رہے، فائدہ دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے اور نقصان دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھیے کیسا ہے آپ کا یقین، مطلب ہمیں سیکھنے کو جو مل رہا ہے اس واقعے سے، ہمیں جو مل رہا ہے، کیا مل رہا ہے کہ ہمیں جو ہے فائدہ دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے، نقصان دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، جب یہ فرعون نے کیا کیا، فرعون نے کہا نا کہ مقابلہ کریں گے ہم، تو فلاں فلاں یہ ٹائم پہ آ جانا، تو پھر وہ شخص یعنی کہ وہ پورن کو یعنی کہ پورے جادوگروں کو جو ہے فرعون جو ہے لے کر جو ہے وہاں مقابلے کی جگہ پہ آ جاتا ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جو ہے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں۔ اب اس نے کیا کیا، فرعون نے جو ہے 40 جادوگروں کو جو ہے رکھا، اور وہ 40 جادوگر کون تھے، وہ بچپن سے جادوا کرنے والے تھے۔ اب بچپن سے وہ جادوا کرنے والے ہیں، تو اب دیکھیے وہ جادوگروں کو رکھا انہیں، پھر فرعون نے، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وہاں پہ پہنچ گئے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی پہنچ گئے وہاں پہ، پھر فرعون نے جو 40 جادوگروں کو رکھا تھا، تو وہ جادوگروں نے جو ہے فرعون سے کہا اگر ہم لوگ جیت گئے تو تم ہمیں کیا دیں گے؟ تو فرعون کہنے لگا کہ یہاں پہ جتنے بھی میرے ساتھی ہیں، جیسا ان کو عزت مل رہی ہے ویسا تمہیں بھی عزت ملے گی اور ڈھیر سارے جو ہے انعامتیں ملیں گی۔ تو پھر وہ جو جادوگر تھے، وہ جادوگر نے کہا ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھیے وہ جادوگر بھی جو جادوگر تھے وہ بچپن سے جادوگر تھے، اور انہیں پتا تھا کہ حقیقت کیا ہے جادوگر، یعنی کہ جادو جھوٹا ہوتا ہے، انہیں یہ سب پتا ہے، کچھ ٹائم کا رہتا ہے، سب پتا ہے انہیں۔ تو پھر وہ جادوگروں نے کیا کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متعاقب ہوا، یعنی کہ وہ بھی جو ہے ادب والے تھے، اور وہ جادوگروں نے کہا کہ آپ پہلے بتاؤ گے کیا، پہلے بتاؤ گے کیا یا ہم بتانا؟ تو پھر اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ نہیں تم پہلے بتاؤ۔ پھر وہ جادوگروں نے کیا کیا، وہ جادوگروں نے جو ہے جتنے بھی رسیاں تھے اسے جو ہے سام بنا دیے، اور وہ پورے سام جو ہے دربار میں پھرنے لگے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی باری آئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے حکم دیا کہ تم جو ہے ازدا جو آسا جو ہے نیچے پھینک دو۔ جب وہ آپ نے آسا نیچے پھینکا تو ازدا بن گیا، یعنی کہ جب ازدا بنا، جتنے بھی رسیوں سے جو بھی وہ سام بنائے تھے وہ جو جادوگر، وہ پورا نگل لیا۔ جب وہ نگل لیے، دیکھ لیے، جو جادوگروں نے دیکھ لیا، دیکھ کر کیا کہا کہ وہ گواہی دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے، موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہے۔ یعنی کہ یہاں پہ دیکھیے اب وہ لوگ جو ہے انہیں پتا تھا، حقیقت پتا تھا، کیونکہ وہ لوگ دیکھ لیے، حق کو دیکھ لیے کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، کیونکہ یہ جادو نہیں ہے، وہ جو جادو کر رہے ہیں وہ جادو ان لوگوں کو پتا تھا، حقیقت میں جادو کیا ہوتا ہے، جھوٹا ہوتا ہے، اور وہ جھوٹ ہوتا ہے، اور جو جادو ہوتا ہے وہ کچھ ٹائم کے لیے ہوتا ہے۔ مگر انہوں نے دیکھ لیا کہ وہ لوگ جادو کرنے والے ہیں نا بھائی، 40 بچپن سے لے کے اب تک جو ہے جادو ہی کرنے لگے ہوئے، انہیں پتا ہے کہ جادو کیا ہے اور جادو میں کیا ڈفرنس ہے پتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کہا، نہیں یہ تو جادو نہیں ہے، اور وہ لوگ جو ہے دیکھ کر جو ہے فوراً گواہی دے کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے اور موسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہے۔ یعنی کہ یہاں پہ دیکھیے، یہاں پہ ہمیں اس واقعہ سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ ہمیں یقین ہونا کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یہ ہمارے دل میں تصدیق ہونا۔ جب یہ تصدیق ہوگی تو ہم ایمان والے بنیں گے، اور ایمان آنے کا ذریعہ کیا ہے، کلمہ۔ جب بندے کے دل میں تصدیق ہوگا تو ہی وہ جو ہے مومن بنے گا۔ اور ایک مرتبہ جو ہے حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے تقریر کر رہے تھے، آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک سانپ جو ہے آپ کے پاس آتا ہے، یعنی کہ آپ جب تقریر کر رہے ہیں تو وہ سانپ جو ہے آپ کے پورا ارد گرد پھرنے لگتا ہے، اور ایسا پھرتا ہے کہ آپ کے گردن تک بھی آ جاتا۔ جب تک آپ گردن تک آ جاتا پھر وہ جو ہے آپ تقریر کرنے میں بزی رہتے، یعنی کہ حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ جو ہے تقریر کرنے میں بزی رہتے، پھر وہ سانپ جو ہے پورا پھر کے جو ہے ہٹ کے جو ہے جا کے نیچے اتر کے جو ہے جا کے ایک جگہ ٹھہر جاتا، یعنی کہ ٹھہر جاتا ہو، ایسا منڈی اٹھا کے جو ہے ٹھہر جاتا۔ پھر حضور غوث ثقلین رضی اللہ عنہ جو ہے جب تقریر ختم کر دیتے، یعنی کہ جب آپ تقریر ختم ہو جاتی ہے آپ کی، تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ سانپ ٹھہرا ہوا ہے، پھر سانپ کہتا ہے کہ میں نے اس عمل سے جو ہے بڑے بڑے قطبوں کو جو ہے بہکا دیا۔ پھر اس پر حضرت غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تو زمین پہ رینگنے والا کیڑا ہے، یعنی کہ میرا فائدہ نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، میں تیرے متعاقب
صرف اس لیے نہیں ہوا کیونکہ میں تقریر کر رہا ہوں اور آپ تقریر جو کر رہے تھے وہ ٹاپک کیا تھا، فائدہ اور نقصان، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ہی ہاتھ میں۔ دیکھیے جو اللہ والے ہوتے ہیں زبان سے جو کہتے ہیں نا ان کے دل میں بھی جو ہے یہ تصدیق ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی فائدہ دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ ہی نقصان دینے والا ہے۔ اب دیکھیے سانپ آیا، سانپ آ کے جو ہے گلے کی طرف پورا پھرا کرا پھر کر کے جو ہے جا کے ٹھہر گیا، یعنی کہ وہ سانپ بھی کیا کہہ رہا ہے، میں سب بڑے بڑے لوگوں کو جو ہے وہ کر دیا، مگر آپ دیکھیے مطلب آپ یہاں پہ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں کیسا یقین تھا کہ دینے والا یعنی کہ فائدہ دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے، نقصان دینے والا بھی اللہ تعالیٰ ہے، تو کچھ بھی نہیں کرے، یعنی کہ آپ تقریر کو بھی نہیں روکے، پورا تقریر ختم ہوئے بعد میں جو ہے رجوع ہوئے، پھر اس کے ساتھ ایسا ہو، یعنی کہ ہمیں چاہیے کہ یقین ہونا دل میں ضروری ہے۔ اب یقین آنا ضروری ہے، یقین آنے کا ذریعہ کیا ہے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب بندے کے دل میں تصدیق ہو جائے گا تو بندہ جو ایمان والا بن جائے گا، جب ایمان والا بنے گا تو آخرت بھی اس کی سنورے گی اور دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی سنورے گی۔ حدیث شریف سے دیکھتے ہیں کہ حدیث شریف میں دیکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اللہ سے یقین کے ساتھ دعا مانگو اور یہ بات سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی دعا قبول نہیں کرتے جو دعا مانگتے وقت دل میں اسے وہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے غافل ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے غیر میں لگا ہو، یعنی کہ یہاں پہ جو ہے ہم جب دعا بھی مانگے تو اللہ تعالیٰ پر یقین یا اللہ تعالیٰ دینے والا ہے یہ ہمیں یقین کر کر مانگنا ہے، مگر ہم جو ہے مانگتے ہیں بے شک ہم مانگتے ہیں مگر دل میں جو ہے فلاں یہ چیز سے ہماری پورا ہو جاتا کام، ہم یہ دل میں اگر یہ لگ کر رکھ کے یقین نہیں رکھ کر ہم جو ہے دعا مانگیں گے تو ہم جو ہے ہماری دعا قبول ہے، تو ہمیں یقین کے ساتھ دعا کرنا ہے۔ اور ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ مومن کی زبان دل کے پیچھے رہتی ہے اور جب بولتا ہے جب بولنا چاہتا ہے تو پہلے دل میں سوچ لیتا ہے، یعنی کہ جب زبان سے نکلتا ہے یعنی کہ وہ جو بھی نکلتا ہے وہ غور و فکر یعنی کہ اسے اندر جو بھی بات کرتا ہے وہ زبان کو دل مطلب پہلے دل یہ مطلب کیا ہے مومن کی زبان کیا ہے دل کے پیچھے رہتی ہے، یعنی کہ جو بھی بات کرتا ہے سمجھ کر بات کرتا ہے، اور منافق جو ہوتا ہے اس کی زبان جو ہے دل کے آگے ہوتی ہے، مطلب بنا سوچے سمجھے وہ بات کر دیتا ہے، یعنی کہ مطلب کیا ہے مومن کی زبان اور منافق کی زبان سے ہمیں یہاں کیا پتہ چل رہا ہے کہ جب بندے کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہو جاتی کہ اللہ تعالیٰ حاجت روا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، تو بندہ کیا کرتا ہے زبان کو بھی جو ہے یہ امانت ہے سمجھ کر جو ہے سامنے والے شخص سے بھی جو بات کرتا ہے اس کی حفاظت کرتے ہوئے بات کرتا ہے۔ منافق کیا کرتا ہے یہ زبان کو جو ہے جیسا بولے ویسا یوز کرتا ہے، کیونکہ اسے پتہ ہی نہیں ہے یہ کہ زبان کا جو استعمال کرنا یہ زبان بھی جو ہے ہم جو بولتے ہیں وہ بھی ہمارے لیے امانت ہے، تو یہ بندہ یہ جیسا بولے ویسا یوز کرنے کا مطلب کیا ہے بندے کے دل میں کلمے کی تصدیق نہیں ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے دل میں تصدیق کرنا ہے، جب یہ تصدیق کریں گے تو ہم جو ہے یہ ایمان والے بنیں گے، تو ایمان امپورٹنٹ ہے، ایمان سیکھیں گے تو ہی ہم جو ہے ہر چیز میں ہم مکمل طور پہ کامیاب ہو گے، کیونکہ رائے برابر یعنی کہ رائے کے دانے کے برابر بھی اگر ہمارے پاس ایمان رہیں گا تو ہم جہنم میں نہیں ڈالیں گے، اگر ہمارے پاس ایمان نہیں رہا تو ہم سیدھا ڈائریکٹ جہنم میں جائیں گے، تو ہمیں چاہیے کہ ایمان سیکھنا ضروری ہے، ایمان سیکھیں گے تو ہی ہمیں جو ہے آخرت بھی ہماری دنیا بھی ہماری سنورے گی اور آخرت میں بھی سنورے گی، تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں ایمان سیکھنا ہے، اور ایمان آنے کا ذریعہ کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میں جزاک اللہ خیر، میں انشاءاللہ آگے اور کوشش کروں گی کہ میں آپ لوگوں کے سامنے جو ہے اور اچھے سے وہ کرنے کے لیے، تو میں آخری میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ کہنے سے زیادہ بولنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ خیر۔